जनाब अली वकार लफ्ज़ आज का उन्वान है जश्न आज़ादी और आज का तालिब इल्म। जनाब अली लफ्ज़ आज़ादी से लिया गया है। आज़ादी बाख्तियार होने को कहते हैं, लेकिन मैं ये समझती हूँ कि आज़ादी एक एहसास का नाम है और जिसको उनका एहसास जिंदा हो वो आज़ाद मरना और आज़ाद जीना चाहती है। लेकिन जिस कौम का एहसास मर जाए वो वक्त से पहले ही मर जाती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन इकराम, आज हम हाज़िर हैं जुमेरात वाले दिन का प्रोग्राम लेकर, जिसका मौजू है मैं और मेरी सेहत। लेकिन चूँकि कल हमारा 14 अगस्त का जो फंक्शन गुज़रा है, कल चूँकि हमारा वो प्रोग्राम का मौजू भी मैं और मेरा दीन था, साथ में मेरा वतन, तो कल हमने अपने बस्ती के बच्चों के एतबार से कुछ इनामात का सिलसिला किया था। जैसा कि मैंने आप सब भाइयों से दरख्वास्त की थी कि अपने अपने इलाके में, अपने अपने मोहल्ले में, अपने अपने बस्ती में आपने भी अपने बच्चों को जो है, मोहल्ले के बच्चों को हौसला अफजाई करवानी है। अब सारे काम करने गवर्नमेंट का काम नहीं है। हम ये कहते हैं गवर्नमेंट ऐसा करे, गवर्नमेंट ऐसा करे, गवर्नमेंट ऐसा करे। वो भाई कुछ काम हमारे अपने करने के भी होते हैं। अब हमारी बस्ती में, हमारे गांव में, हमारे शहर में, हमारे एरिया में जहाँ हम रह रहे हैं, इसके इर्द गिर्द जितनी लोग आबाद है, जितने बच्चे आबाद है, हम उन तक तो हमारी आवाज़ पहुँच सकती है ना, हम उनकी हौसला अफजाई तो कर सकते हैं ना। तो कल चूँकि हमारा प्रोग्राम था जो बुध वाले दिन 14 अगस्त का, अपने यहाँ पे यूनियन कौंसिल का दफ्तर है और मैंने आज उसका हिसाब भी लगाया। इस प्रोग्राम के ऊपर तकरीबन 20 हज़ार रुपये के करीब खर्चा हुआ है, तकरीबन, थोड़ा कम बेश होगा। लेकिन आप यकीन करें, ये वीडियो मैं आपको अभी जो आपने देखी है प्रोग्राम से पहले, बच्चियों की खुशी दीदनी थी। इतने खुश बच्चे थे और बच्चों से पूछ रहे हैं क्या बनेंगे, कोई कहता है मैं ये बनूंगा, वो बनूंगा, वो बनूंगा, हौसला अफजाई। और 2 दिन पहले से बच्चे मुझे गली में भी मिलते हैं तो मुझे कहते हैं जी वो इनाम कब मिलेगा, ट्रॉफी कब मिलेगी। आपको पता है बच्चों की आदत होती है, वो किसी चीज़ का इंतज़ार लंबा नहीं कर सकते, वो कहते हैं जल्दी जल्दी काम हो। तो बच्चों ने जो है ना हर जगह मुझे पकड़ के पूछते थी कब कब ना। और जब वो प्रोग्राम में सुबह हमने 10 बजे का टाइम रखा हुआ था, बच्चे 9:30 बजे आके बैठ के और बातें बार बार पूछ रहे थे जी कि ट्रॉफी कब मिलेगी, हमें ट्रॉफी कब मिलेगी। मैंने कहा बेटा थोड़ा सा सब्र करो, मेहमान आएंगे, सारे मेहमान आ जाएंगे, फिर हम आपको ट्रॉफी देते हैं। तो अपने मोहल्ले के बच्चों को यकीन करें, थोड़ा सा 2-4 बंदे मिल के अगर कुछ कर लें, मैं तो अल्हम्दुलिल्लाह अपनी ज़ात से इस नीयत से भी करता हूँ कि ये भी एक सदका है। अच्छी बात उस तक पहुँचाना, बच्चों को, बड़ों को मोटिवेट करना। मैंने जो मेहमान बड़े आए हुए थे, मैंने कहा जी आपका ये आना भी इन बच्चों के लिए हौसला अफजाई है। तो देखें कितनी बीमारियों में अपने आप को भी समझाता रहता हूँ यार, ये जो खैर के कामों के ऊपर पैसा खर्च होता है, एक बीमारी जाग जाए ना, डॉक्टर के पास चले जाएं जो 2-4-5 टेस्ट लिख के दे दे और फिर जनाब अली दवाइयों का बंडल लिख के दे दे तो 20,000 रुपये तो हो गया। तो हदीस शरीफ का मफ़हूम है कि सदक़े से अपने बीमारों का इलाज करो। तो सदका दो, अल्लाह बीमारियों से हिफाजत फरमाएगा। फिर हदीस शरीफ का मफ़हूम है सदका बला को टालता है, तो बलाएँ भी टालनी है तो तब भी सदका करो। और ये सारे सदक़े काम हम समझते हैं कि सिर्फ सदका फ़कीर को 5-10 रुपये 20 रुपये देना ही सदका है, नहीं। हर भलाई सदका है, हदीस शरीफ का मफ़हूम है हर भलाई सदका है। और मखलूक सारी की सारी अल्लाह की आयाल है, अल्लाह का कुंबा है। और अल्लाह पाक आयाल के साथ, किसी के घर वालों के साथ कोई आदमी अच्छा सलूक करता है तो हम उसके कितने ममनून होते हैं, कितना खुश होते हैं वो आदमी घर वाला। तो हम अल्लाह के अयाल के साथ अच्छाई करेंगे तो अल्लाह पाक भी बहुत खुश होते हैं। तो ये सारी चीज़ें ज़ुमरे में सदक़े में आती हैं। तो मैं देखो नफ्स हर इंसान के साथ लगा हुआ है। मैं आज भी ये सोच रहा था, मैंने कहा चलो यार 20,000 रुपया तकरीबन बच्चों के ऊपर लगा दिया, लेकिन खुदा न खास्ता तुम्हारे बच्चों में से किसी का, घर वालों का एक
اسپتال کا ہی دورہ لگ جاتا تو یہ 20 کی بجائے 30-50 ہزار نکل جاتا. تو اللہ پاک صدقے سے بلاؤں کو بھی ٹالتے ہیں، صدقے سے مریضوں کا علاج بھی کرتے ہیں. اور پھر آگے جو ہے حدیث شریف کا مفہوم ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 باتیں قسم کھا کے فرمائی ہوئی ہیں. فرمایا میں قسم کھا کے کہتا ہوں کہ صدقے سے مال کم نہیں ہوتا. نظر آتا ہے، عقل کہہ رہی ہے میں نے جیب میں سے 20,000 نکالے ہیں، اگر مثال کے طور پہ 1,00,000 روپے پڑا ہوا تھا جیب میں تو 20,000 نکالے، پیچھے 80 رہ گئے. لیکن خبر کیا ہے آسمان والے کی اور ان کے نبیوں کی خبر کیا ہے؟ میں قسم کھا کے کہتا ہوں کہ صدقے سے مال کم نہیں ہوتا، یعنی وہ 80 جو ہے وہ برکت والا بن جائے گا. اور دوسری بات یہ فرمائی کہ میں قسم کھا کے کہتا ہوں کہ جو لوگ سوال کا مانگنے کا دروازہ کھولتے ہیں اللہ ان کے اوپر فقر کا دروازہ کھول دیتے. اور پھر فرمایا میں قسم کھا کے کہتا ہوں کہ جو آدمی جس کے ساتھ ظلم کیا جائے اور وہ معاف کر دے اللہ اس کی عزتوں میں اضافہ فرماتے. اس لیے جو ہے ہم سب نے اس بات کی نیت کرنی ہے کہ انشاءاللہ تعالی ہم سب کے سب اپنے بچوں کے ساتھ، اپنے بستی کے بچوں کے ساتھ، یعنی ہے زندگی کا مقصد اوروں کے کام آنا. یقین کریں اس میں جو راحت ہے، جو سکون ہے، جو خوشی ہے، قلبی خوشی، دماغی خوشی، اس کو آدمی سوچ نہیں سکتا. آپ کر کے دیکھیں، آپ نیکی کر کے تو دیکھیں، بھلائی کر کے تو دیکھیں، آپ کی صحت بنے گی. یقین کریں آپ دعائیں دیں گے، خوش ہوں گے کہ یار یہ باتیں خیر کی میں یہ کتنی پیاری پیاری ہمارے تک باتیں پہنچ رہی ہیں. اگر حقیقی زندگی کا مزہ لینا چاہتے ہیں نا تو دوسروں کے کام آنا شروع کر دیں. انبیاء علیہ السلام اپنی جان سے، اپنی ذات سے سب لوگوں کو فائدہ پہنچاتے تھے. تو ہم بھی اپنے محبوب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم والے طریقہ زندگی کو اپناتے ہوئے سب کے ساتھ بھلائی کا عزم کریں، سب کے ساتھ نیکی کریں. گھر میں خیریں آئیں گی، بچوں میں خیریں آئیں گی، اپنی زندگی میں خوشیاں آئیں گی. یقین کریں میں بتا نہیں سکتا وہ خوشیاں جو دوسروں کو خوش کر کے جو خوشی ملتی ہے وہ ناقابل بیان ہے. تو دوسروں کو جو لوگ دکھ دیتے ہیں، دوسروں کو پریشانیوں کے بارے میں سوچتے ہیں، ان کے بارے میں حدیث شریف کا مفہوم ہے. فرمایا دو آدمی جو ہے نا 2 آگوں میں جلتا ہے، کون؟ اسد والا. دنیا میں اسد کی آگ میں جلتا رہتا ہے اور آخرت میں جہنم کی آگ میں جلتا ہے. تو اسد سے، بغض سے، کینے سے، اپنے پڑوسیوں سے، اپنے دوستوں سے، اپنے رشتہ داروں سے، اپنے محلے والوں سے، اپنی بستی والوں سے، اپنے گاؤں والوں سے حسد نہ کریں، بخیلی نہ کریں. کوئی آگے جا رہا ہے اس کو دعائیں دے، اس کو اللہ اور دے اور دے اور دے، اللہ آپ کو بھی دے گا. تو اس کی سب کوشش کریں گے نا صحت مند رہنے کے لیے. چونکہ آج ہمارا پروگرام صحت کے لیے تھا تو صحت مند رہنے کے لیے یہ نسخے بھی ساتھ ساتھ ہیں. ورزش بھی ہے، اچھے کھانے بھی ہیں. اچھے کھانے تڑکوں والے نہیں، صحت کے اعتبار سے وٹامن والے کھانے. تو ان سب کی کوشش کریں گے اور پروگرام کو آگے دوسروں تک بھیجنے کی بھی نیت کر لیں کہ دوسروں تک بھی بھیجنا ہے انشاءاللہ. اور کل جمعے والے دن ہمارا پروگرام ہوگا میں اور میرا پیشہ. تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ.